अस्सलाम वालेकुम। मैं इमरान अकबर हूँ और जर्नलिस्ट हूँ अहमद मुशर्किया में। और तकरीबन एक तवील अरसा गुजरा है मेरा सहाफ़त से। मैं मुंसलिक हूँ और 8 साल से 9 साल हो चुके हैं। तो मैंने इस तमाम सालों में जो महसूस किया है वो आपसे शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पे फ्लाई ओवर बना है अहमद मुशर्किया में, तो उस फ्लाई ओवर में हमने देखा है कि लोगों की अच्छी खासी तादाद इज़हार खुशी कर रही है। तो अच्छी बात है, फ्लाईओवर होने चाहिए। बल्कि उस शरीफ का जो मेन फ्लाईओवर है जिसकी बाकायदा हमें ज़रूरत भी है, तो उसको भी बल्कि मंजूर किया जाए या अंडरपास उसका बनाया जाए, ये भी बहुत ज़रूरी है। फ्लाईओवर आपके लिए किस हद तक ज़रूरी है, मैं आपसे वो शेयर करना चाहूँगा। क्योंकि फ्लाईओवर जो है वो उससे फासले जो है वो कम होते हैं, ट्रैफिक की रवानगी जो है वो बरकरार रहती है। और वक्त जो है वो ऐसा है कि लंबे सफ़र से हम बच के शॉर्टकट्स जो है वो ढूंढते हैं, तो वो एक शॉर्टकट बन जाता है। तो ये एक फ्लाईओवर का फ़ायदा है। उससे बहुत से लोग मुस्तफ़ीद होंगे, क्योंकि ट्रैफिक रवानगी होगी तो हादसा जो है वो इससे कम होते हैं, ये बहुत फ़ायदा है। लेकिन इसके साथ साथ ये तरक्की नहीं है। इस हद तक तरक्की हम इसे नहीं समझते। एज अ जर्नलिस्ट, एज अहमद बशीर के शहरी, मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहता हूँ। तरक्की हमारी जो हमारी ज़रूरत है वो है 40 से 50 साल से जो सेवरेज बनाई नहीं गई, और उस सेवरेज का मुकम्मल होना इंतहाई ज़रूरी है। उसमें बड़े पाइप्स का इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि आबादी हमारी जो सिटी की है वो तकरीबन 3 से 3.5 लाख की है। तो ये मैं एक अहम बात है जिस पर मैं आपकी तवज्जो जो है मरकूज करना चाहता हूँ। मेरा कहने का मकसद कतन ये नहीं है कि यहाँ के मकामी एमपी या एमएनएस को या जो मुतलका मौजूदा हुकूमत है उसको टारगेट किया जाए, नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं क्लियरली ये बात कह रहा हूँ कि जो मकामी एमपी हैं, एमएनएस हैं, वो इन चीज़ों पर तवज्जो दें। जो हमारी सेवरेज है, जो बहुत बड़ा तरीना मसला है हमारा, उसको जो है वो दूर किया जाए, उसको हल कराया जाए। जो 22 करोड़ का मेगा प्लान आपने कराया है उसमें इंतहाई करप्शन है। ये सेवरेज कभी बहाल नहीं हो सकती, ये सोचिएगा मैंने। क्योंकि इसकी तमाम तर जो है मैंने आज से तकरीबन 3 से 4 साल पहले कबल ही मैंने इसकी निशानदेही भी की थी, और जो करप्शन में मुलवस लोग थे उनको हाईलाइट भी किया था। और अभी तक हमारे फेसबुक पेज पर, इमरान अकबर खान के पेज पर, अभी तक वहाँ बहुत से ऐसे वीडियोस 22 करोड़ मेगा प्लान के जो है वो आपको नजर आएंगे, जिसमें खुलेआम करप्शन की गई थी, जिसमें नाकस मटेरियल इस्तेमाल किए गए थे, जो इंस्पेक्शन के बगैर जो है उसे ओके करके उनको पास किया गया था। ये तमाम तरह रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आप लोगों की थी कि आप उसको तवज्जो देते। आप बाकायदा जो है ये ना सोचते कि एक सहाफ़ी जो है वो आपको निशानदेही कर रहा है तो आप उसका एक्शन ना लें। वो सबकी फलाह व बहबूद के लिए काम किया गया था, इसलिए आपको आगाह किया गया था, लेकिन आपने उस पर एक्शन नहीं लिया था। आप उस वक्त सोए हुए थे, और यही सोए हुए आज जो है तमाम आवाम को उसका खमियाजा जो है वो भुगतना पड़ रहा है। अच्छा, ये एक अलग टॉपिक है, उस पर मैं इंशाल्लाह एक पूरा व्लॉग बल्कि आपसे शेयर करूंगा। और मैं अब दोबारा उस टॉपिक पे आता हूँ। फ्लाईओवर के बाद जो है जो बुनियादी चीजें हैं हमारी जरूरी हैं, वो इंतहाई अहमियत की हामिल है। सेवरेज का मसला है हमारा, उसको जो है वो हल कराया जाए। और उसके साथ साथ मैं आपको ये बता चलूँ कि जो हमारा पानी का मसला है वो अहम वक्त की जरूरत है, और पानी इंतहाई जरूरी है। पानी वक्त की जरूरत है, बुनियादी हमारी जरूरत है। पानी जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट आपने कहे हैं, और कई वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट वो बंद है, उनको फॉल किया जाए ताकि पीने का पानी कम से कम, नहाने का तो नहीं, मुंह धोने का नहीं, वजू करने के लिए नहीं, मैं जो कहना चाहता हूँ वो यही है कि कम से कम पीने का पानी आप साफ फराम करें। ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। मकामी एमपी और एमएलए इस पर भी तवज्जो दें। अब मैं आता हूँ अपनी सेहत के ऊपर। सेहत बुनियादी हमारी, देखें जी, सेहत है तो सब कुछ है, सेहत नहीं तो कुछ भी नहीं। तो सेहत के हवाले से मैं आपको कह रहा हूँ कि आप हमारे जो महंगे अद्वियात हो चुकी हैं, जो रोजाना की बुनियाद पर भी इस्तेमाल होती हैं, जिस तरह शुगर पेशेंट्स हैं, और उसके साथ साथ ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, और बुखार और नजला जुकाम की गोलियां तो मिल जाती हैं हमें हॉस्पिटल से, लेकिन इन दवाइयों को भी जो है वो कोशिश की जाए ताकि हमारी सरकारी सतह पर जो वक्त की अहम जरूरत के हिसाब से है, जो रोजमर्रा इस्तेमाल हो रही हैं, उनको भी हमारी सरकारी जो है वो हॉस्पिटल में जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है फ्राहम की जाए। अच्छा, इसके साथ साथ अब तालीम की बात करें। तालीमी मियार में आपने कोई अहम किरदार अदा नहीं किया। तालीमी मामलात में आपकी परफॉर्मेंस जो है, आपकी जो हुकूमत मौजूदा है या सबका आपका एक टाइम रहा है, तालीम के हवाले से आपने कोई जो है वो आपने तवज्जो नहीं दी। ये मैं आपको बिल्कुल एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास सब जो है सारे सबूत हैं। जो मैंने रिपोर्टिंग की है, मैं उस हवाले से आपको बता रहा हूँ। जो 7 से 8 साल का अर्सा गुजरा है, और इतना तो आपके सियासत में बल्कि इससे भी डबल गुजरा होगा, लेकिन जो मैंने महसूस किया मैं उसको आपसे शेयर करूंगा।
تعلیم کے حوالے سے آپ نے کوئی اہم کردار ادا نہیں کیا مقامی ایم پی اے نے اور ایم این اے صاحب نے، تو لہٰذا ان کو چاہیے کہ اس پر بھی فوکس کیا جائے، کم سے کم جو اس ٹائم اولڈ بک سینٹر پر ہماری کتابیں جو فروخت ہو رہی ہیں اور جو اسٹیشنری جو شاپس ہیں ان پر جو ہماری چیزیں جو پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے فری دی جاتی ہیں، ذرا ان کو بھی تھوڑا سا واچ کریں، آپ دیکھیں کہ کون سے لوگ آپ کو جو ہے وہ یہ دکھائی دیتے ہیں کہ جس طرح سے سرکاری چیزوں کو وہ فروخت کر رہے ہیں۔ اور اس میں ایک بات بتا دوں، کلیئرلی بات کر دوں، پیپ کے اسکول کے پرنسپلس حضرات جو ہے وہ اس میں ملوث پائے گئے ہیں اور وہی ان کو سامان دیتے ہیں، اور سرکاری جو ہمارے چیزیں آتی ہیں تو ان کو وہ سامان دیتے ہیں، وہ فروخت کرتے ہیں، اور پرانی کتابیں جو ہے وہ ان کو دیتے ہیں، وہ بیچتے ہیں، اور ان سے باقاعدہ حصہ لیا جاتا ہے۔ یہ ایک کمیشن مافیا ہے اور یہ تعلیم کو جو ہے وہ ڈیمیج کر رہا ہے، اس کو کنٹرول کیا جائے۔ یہ آپ کی میری ہم تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ آپ کو ایک کتاب وہاں سے اسکول سے لینا بہت مشکل ہو جاتا ہوگا، بے شک آپ اس پہ آپ بے شک ایک اسکول کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی اسکول کا وزٹ کر لیں، آپ کو وہاں سے حقائق مل جائیں گے۔ یہ جو بنیادی چیزیں میں ان پہ ابھی بات کر رہا ہوں۔ کھیل کے میدان آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ سے، جو ہمارے لائٹس لگی ہوئی تھی جو فلڈ لائٹ کے لیے وہ بھی اتار لی گئی ہیں، اور باقی جو حالت ہے وہ آپ دیکھ لیں، بے شک جا کے آپ کوئی دور نہیں ہے، وہیں سے ہی گزرتے ہیں آپ، بالکل قریب ہے آپ کے اسٹیڈیم ہمارا، اس کی حالت دیکھ لیں، یا آپ نے جو گراؤنڈس بنائے ہیں وہ بھی دیکھ لیں، اور فیملی پارکس یہاں پہ کتنے آپ نے بنوائے ہیں وہ بھی ماشاءاللہ سے آپ دیکھ لیں، آپ نے کس حد تک سرکاری زمینوں کو لوگوں کے سے قبضے تو واگزار کرائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے۔ تو اس اگر ایک اچھی سی زمین پر آپ اگر سرکاری زمین پر اگر آپ پارک جو ہے وہ منظور کرا لیتے، آپ کی حکومت چل رہی ہے ابھی بھی، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے آپ کے لیے، آپ کرا سکتے ہیں یہ کام، تو لوگوں کو تفریح کے مواقع جو ہے اس سے فراہم ہوں گے۔ یہ تمام تر چیزوں کے علاوہ میں آپ بات کروں گا روزگار کی۔ روزگار میں آپ سے کون سی اسٹیل مل مانگ لی گئی ہے، یا کون سے آپ نے ایسے کارخانے بنوا لیے ہیں؟ ہر کسی کو آپ نے جو ہے وہ لائن پہ لگایا ہوا ہے، خواتین کو کہ تقریباً 10,000 12,000 کے پیچھے جو ہے وہ سارا دن ذلیل ہوتی ہیں، اور جو ماشاءاللہ ایجنٹ مافیا ہے جو ہمارے بینیفیشری کو جو رقم دیتے ہیں، جو دکاندار ہیں، وہ تقریباً جو ہے انہوں نے اپنے اچھے خاصے اثاثے بنا لیے ہیں، اس میں بینک بھی ملوث ہے، اس میں یہ تمام لوگ ملوث ہیں، میں ان کے لیے الگ ایک بلاگ بناؤں گا، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ تو فی الحال جو صورتحال ہے وہ آپ سے ادا کر لی ہے، اور یہ جو میں بات کر رہا ہوں روزگار کی، تو روزگار فراہم کرنا بھی آپ کی ذمہ داری ہے، اور روزگار کیسے فراہم کر سکتے ہیں اس کا بھی میں آپ کو تھوڑا سا ایک آئیڈیا دے دیتا ہوں۔ آپ کم سے کم کچھ ایسے سینٹر بنا دیں، مہربانی کر کے آپ کسی کو امیر بندے کو کال کریں گے، وہ انشاءاللہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہوگا، اور اگر غریب بندہ ان سے کوئی امداد مانگے تو انشاءاللہ امیر سے کوئی ہم توقع نہیں رکھتے کہ وہ دے دے۔ ہاں، خدا کا لوگ بہت ہیں جو باہر سے بھی فارن کنٹری سے بھی ان غریبوں کی مدد کرتے ہیں، اور کئی لوگوں کی مدد کی بھی ہے۔ تو میں یہی بات شیئر کرنا چاہوں گا آپ سے، اگر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو ذرا توجہ کیجیے گا، مقامی ایم پی اے صاحب، ایم این اے صاحب، تو مہربانی کیجیے گا، یہ توجہ کیجیے گا کہ روزگار کے مواقع فراہم کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری آپ پوری کر سکتے ہیں اگر کسی کو کہہ دیں یہاں پہ آن لائن ارننگ کے حوالے سے اگر آپ کر سکتے ہیں، تو اگر پلیٹ فارم بنوا دیں تو مہربانی ہوگی، اس سے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ اپنے گھر کی کفالت کر لیں گے۔ اگر سرکاری سطح پر اس کو توجہ دی جائے تو بہتر کام ہے، 5ویں کلاس سے 10ویں کلاس تک بچے آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں، اور ایک بچہ اپنے گھر کی کفالت اچھے طریقے سے کر سکتا ہے، اور یہ ایک سکلز ہیں، اچھی سکلز ہیں، اگر ان پر توجہ دی جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ بچے آنے والے مستقبل میں پاکستان کا نام روشن کریں۔